अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन सर हम कह सकते हैं पाकिस्तान तहरीक मौजूदा चेयरमैन और बैरिस्टर गौहर साहब से, और उनसे हम जानेंगे पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासी सूरत हाल है, तहरीक इंसाफ की इंतखाबात में जाने की हिकमत अमली क्या होगी, जो कि भले का इंतखाबी निशान ले ली गया है। टिकटों की तकसीम के वाले से सवाल उठ रहे हैं। फिर आरिफ अलवी साहब के वाले से काफ़ी बात हो रही है कि वो तहरीक इंसाफ में है नहीं है, उनका स्टेटस क्या है, तहरीक इंसाफ उन्हें ऑन करती है नहीं करती। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वाले से, चीफ जस्टिस के वाले से भी तहरीक इंसाफ से मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, मुतज़ाद बयानात सामने आ रहे हैं। अब पॉलिसी क्या है, एस्टेब्लिशमेंट के वाले से, एस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात के वाले से अब खान साहब की सोच और पॉलिसी क्या है, और इसके अलावा शेर अफजल मरवत ने जो बहुत सारी बातें की हैं उन पे भी हम जानेंगे बैरिस्टर गौहर साहब से। सर बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में कीमती वक्त दिया। सर ये बताएं कि इलेक्शन में अब आप जा रहे हैं, तहरीक साहब जा रही है इंतखाबात में, भले के बगैर जो होना था पीटीआई के साथ अब तक वो हो गया। अब जब आप अपनी तैयारी, मकबूलियत और इस फैक्ट को देखते हुए कि आपके बंदे आज़ाद जा रहे हैं इंतखाबात के अंदर, अब वो पहले वाली सूरत हाल नहीं है, कितनी सीटें आप कौमी असम्बली की एक्सपेक्ट कर रहे हैं 266 में से? लेकिन जहाँ तक एक्सपेक्टेशन का ताल्लुक है तो एक्सपेक्टेशन हमारी बहुत हाई है। आल्दो खान साहब बाहर होते सिचुएशन कुछ और होती, और अगर हमारे पास बल्ला होता तो ऑब्वियसली सिचुएशन, हमारे कंसर्न और जो होप है और जो हमारी एक्चुअली एतमाद है वो कुछ और होता। लेकिन इसके बावजूद कि हमारे कैंडिडेट इंडिपेंडेंट निशानात पर लड़ रहे हैं और उनकी कैंपेन में हमें बड़ी दुश्वारी आ रही है उनको रिड्यूस कराना और लोगों को ये बताना कि यही वो निशान है जिस पे पीटीआई इलेक्शन लड़ रही है। लेकिन फिर भी जहाँ तक सीटों का ताल्लुक है, मुझे अभी भी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हमारी 2/3 मेजॉरिटी आएगी अगर इलेक्शन फ्री, फेयर और ट्रांसपेरेंट हुए। डिस्पाइट द फैक्ट आप 2/3 एक्सपेक्ट कर रहे हैं इंडिपेंडेंट जाने के बावजूद, अगर पब्लिक की जो हल्के खुदा है इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को वो बोलेगी, लोग निकलेंगे ज़्यादा तारीख में। एक हल्के में कई जगहों पे मैंने देखा है कि आपके 7-7, 8-8 लोग जो हैं वो अपने पोस्टर पे खान साहब की तस्वीर पेन कर रहे हैं। देखिए अभी तक जो हमने फिलहाल आज तक तो हमने उनको अनाउंस कर दिया कि ये हमारे कैंडिडेट है। 4-5 सीटें रह गई, वो भी हमने फाइनल कर दी है। इसके बाद हम जा रहे हैं कि कल तक उन सब की एक लिस्ट दे देंगे जिसको अपने सिंबल के साथ उनको इंट्रोड्यूस कराएंगे। 266 हल्कों पे कैंडिडेट आप अपने, हमारे 266 हल्कों पर ही कैंडिडेट खड़े हैं। एक सब 4 हल्के हैं जो बलूचिस्तान में, तक आपकी कुछ खाली थी सीटें, कोई 5-6 सीटें खाली, 5 सीटें खाली हैं, वो ज़्यादातर बलूचिस्तान की है। बलूचिस्तान की सीटें कुछ खाली हैं और उसके अलावा बाकी हर सीट पे हमारी जो हर कंस्टिट्यूंसी है उस पे हमारे कैंडिडेट सारे खड़े और उनकी फुल प्लेज कैंपेन करेंगे और उनके जो सिंबल है वो इंट्रोड्यूस करें। फॉरन से मैं एन से लड़ रहा हूँ और मेरे चाणक्य की निशानी दी गई है, मेरे साथ वो उसके सीट्स हैं, ये केपी की सीट से, प्रोविंशियल की सीट से, वो भी सारे डिफरेंट निशानात हैं, सबके डिफरेंट निशानात हैं। तो ये एक मुश्किल आ रहा है, लेकिन हमारे इंशाल्लाह ताला वायरल कर रहे हैं हम उनके साथ फेसबुक पे, ट्विटर पे, यूट्यूब पे, और हम लोगों को अपना पैगाम पहुंचा रहे हैं कि यही हमारे कैंडिडेट है जिनको यही निशानात है। और हमारे जो बाकी कैंडिडेट्स है जो हमने कवरिंग कैंडिडेट लगाए थे वो विड्रॉ कर लेंगे। स्मार्टफोन वगैरह यूज करते हैं, रिमोट एरियाज में आप कैसे जाएंगे लेके? नहीं, ज्यादातर कनेक्टिविटी हर चीज हर जगह पे तो नहीं है ना। देखिए फेसबुक पे हर बंदा यूज इस्तेमाल करते हैं, वो नहीं कर रहे, लेकिन जहाँ तक नहीं कर रहे, जिस तरह रूरल एरियाज है उसके हम ज़्यादा कंपेन कर रहे हैं कि लोगों को वो इंट्रोड्यूस कराएं, वो देख लेते हैं। तो हम उनके साथ एक प्रॉपर सिस्टम लगाया हुआ अपने तंजीमों की तंजीमें वहाँ जाएगी और उनको इंट्रोड्यूस कराएगी। अभी तक तो आपके जलसे भी वर्चुअली चल रहे हैं, वर्चुअल चल रहा है। उस तरह से भी आप वर्चुअल जलसा करने जा रहे हैं। इलेक्शन तो वर्चुअल नहीं हो रहा सर, इलेक्शन तो ऑन द ग्राउंड हो रहा है। लेकिन कल हमारा वर्चुअल जलसा होगा इंशाल्लाह ताला, वर्चुअल जलसे करने जा रहे हैं और पहला हमारा ये कंटिन्यू होगा। लास्ट टाइम संडे को था, इस मरतबा सैटरडे को होगा, अब नेक्स्ट सैटरडे भी इंशाल्लाह ताला हमारा जलसा होगा। और वर्चुअली ही आप जा रहे हैं, ऑन द ग्राउंड कब जा रहे हैं आप? देखिए ग्राउंड पे तो हमारा काम ऑलरेडी शुरू है और काम कर रहे हैं, मुख्तलिफ जलसे आपने अरेंज करने हैं और अरेंज करके अभी जाना है, क्योंकि बाकी पार्टीज ने भी अभी शुरू कर तरीके से, क्योंकि आज नवाज शरीफ ने भी जलसा शुरू कर दिया है, उन्होंने भी कल से जलसे शुरू कर दिए हैं। सैटरडे से हमारी शुरू है, हमारा कल सैटरडे से हमने अनाउंसमेंट कर दिया। सैटरडे से सब कैंडिडेट जितने भी हमारे कैंडिडेट्स हैं उन सबको पैगाम गया है कि हर एक अपने कंस्टिट्यूएंसी में जलसा कल शुरू करेगा। फुल फ्लेज कैंपेन हमारा कल से शुरू। आप कहाँ जलसों से खिताब करेंगे? देखो अभी प्रोग्राम बना रहे हैं, पार्टी बैठेगी, आज ही हम उसका स्केड्यूल बनाएंगे और जहाँ भी ज़रूरत पड़ेगी तो इंशाल्लाह ताला सारे जाएंगे। बाकी भी हमारे ऐसे लीडर्स हैं जो इस वक्त ना अंडरग्राउंड है, नहीं वो जेल में है, वो इंशाल्लाह ताला वो भी साथ देंगे और हम सारे। पंजाब में तो खान साहब ने कहा जाएँ, जाके पंजाब में सारे लीडर्स पे जाके पंजाब में जलसे करें। पंजाब के लिए ज़्यादातर उनकी हिदायत है कि पंजाब की जो लीडरशिप है, पंजाब के जो वोटर सपोर्टर है, कैंडिडेट्स है, वो खुद जाके लीड करे, पंजाब उठेगा इटसेल्फ। और हमें उम्मीद है इंशाल्लाह ताला ऐसे। अभी तक जो तरीके से आपका फोकस है वो मुझे ज़्यादा
KP के अंदर ही? नहीं, KP के अंदर नहीं है, चारों कैंपेन भी ज्यादा आपने KP के अंदर की है? KP के अंदर नहीं, हमने कोई खास जलसे KP के अंदर नहीं किए। KP के अंदर अलबत्ता KP में हमें ये ज़रूर मिला था कि KP में सिक्योरिटी सिचुएशन ज़्यादा थी, पकड़ दकड़ कम, और हमें जो इजाज़त है वो इजाज़त कुछ ज़्यादा ही दे रहे थे एज़ कम्पेयर टू अदर प्रोविंसेस। आल्दो हाई कोर्ट ने हमें इजाज़त दे दी थी और इजाज़त के बावजूद भी हम मानसहरा में जलसा नहीं कर सके थे, लेकिन उसके बावजूद भी हमने कुछ जलसे वहाँ कर लिए। तो हमारी कोशिश है कि सारू सूबे में जाकर के हम जलसे करें और सारू सूबे में जाके हमारी प्रेजेंटेशन हो। और वर्करों को भी हमने कहा है कि वर्कर कन्वेंशन अपनी कंस्टिट्यूएंसी बेस्ड वर्कर कन्वेंशन कराए। और ये दुरुस्त है कि जो आपके जो कैंडिडेट्स हैं हलकों के अंदर, आप उनके इंतखाबी निशान के साथ कोई डिस्टिंग्विश कोई निशान ऐसा कोई लगा रहे हैं कि भाई वो पता लगे कि ये PTI का ही है? नहीं, देखो, 804 का निशान के साथ हम कोई और निशान नहीं लगाएंगे। निशान नहीं, उनके पोस्टर्स के ऊपर आप कोई ऐसे निशान पोस्टरों के साथ नहीं लगाएंगे, लेकिन हम जो उनका वायरल करेंगे फेसबुक पे, अपने वेबसाइट पे देंगे, वो देंगे तो उनको निशानात के साथ देंगे कि यही वो कैंडिडेट है जो हमारे हैं। ये जितने भी कैंडिडेट्स हैं इसमें कितने % कैंडिडेट्स खान साहब की मुशावरत से आए? कितनी आपकी मुशावरत उनसे हो सकी है? देखिए, खान साहब के साथ मुशावरत आन एंड ऑफ होती रही है, आल्दो हमें बड़ा लिमिटेड एक्सेस दे दिया गया था। और लिमिटेड एक्सेस ऐसा था कि पहले इजाज़त नहीं दे रहे थे, हाई कोर्ट ने ऑर्डर कर लिया था, सिर्फ मुझे इजाज़त दी। जब मैं जाके मिलने के लिए चला गया तो मिलने के लिए मैक्सिमम ये हमें आधा घंटा 45 मिनट्स देते थे। किताबों ले जाने की ज़रूरत नहीं थी, 1-2 मरतबा उन्होंने किताबें जाने की ज़रूरत। मैं वो परसेंटेज पूछ रहा हूँ कि कितने % इसमें खान साहब की इनपुट या मुशावरत शामिल थी 100% में से? देखिए, ज़्यादातर खान साहब की मशावरत से हुई है उनके, लेकिन जिस तरीके से सारे कैंडिडेट्स को इन बल्क खान साहब को देखना चाहिए था वो खान साहब नहीं देख चुके थे। द रीज़न बीइंग कि वो हमारे एक्सेस को बहुत लिमिटेड कर दिया था। अगर आप 800 सीट्स है और पूरे पाकिस्तान की अगर हम बात करें और कौमी असम्बली की भी अगर आप देखें 266 सीट है, उस पर अगर आप 5-5 कैंडिडेट्स का डेटा देखेंगे तो कितने कैंडिडेट को आप देख सकते हैं। और स्पेशली जब आप कहें कि इन पे किसी का फीडबैक ले लें और फिर मैं उसको करूँ तो वो चीज़ें भी बहुत कम थी। लेकिन इन एनी केस हम प्रोसेस करते रहे, कमेटियाँ बनी थी, पार्टी की कमेटियाँ बनी थी, लोकल भी बनी थी, डिवीज़न पे बनी थी, तो थारोली प्रोसेस हो चुका था। अब आप मुझे ये बताएं कि आपने वकला को भी बीच में टिकट्स आपने दिए हैं और इस पे एक पार्टी के अंदर बहस भी हुई थी कि अगर बाकी बंदा कोई बिक सकता है क्या वकील नहीं बिक सकता? वकील भी बिक सकता है। अदो वो प्रेशर्स और केसेस की बात थी, वो आपका मामला उसमें दुरुस्त था। अभी भी आपके लोग जो हैं वो हल्फ ले रहे हैं कुरान पाक के ऊपर अपने कैंडिडेट से, और ये बात हो भी रही है। मैं फ़याज़ हुसैन चौहान साहब को सुना था कि जी कमिटमेंट पे लोग लड़ रहे हैं तरीके साहब की तरफ से कि वो कल को हुकूमत को ज्वाइन करेंगे तरीके साहब को छोड़ के, तो 63 अप्लाई नहीं होगा आपके कैंडिडेट के ऊपर? इंशाअल्लाह ताला देखिए, हमारे कैंडिडेट छोड़ के नहीं जाएंगे, हमें कभी यकीन है इंशाअल्लाह ताला। उसकी रीज़न ये है कि पार्टी बड़ी टफ सिचुएशन से गुजरी है और ये जो हमारे वर्कर और सपोर्टर है और ख़ासकर ये कैंडिडेट्स हैं उन्होंने बड़ा टफ टाइम देखा है और वो पार्टी के साथ बड़े डटे रहे और बड़ी कुर्बानी उन्होंने दी है। और अपने प्रोसेस के नहीं, वो वनरेबल ज़रूर है, वनरेबल मॉरल प्रेशर उनके ऊपर, मॉरल डिसिप्लिन होगा, मॉरल प्रेशर होगा, लेकिन पार्टी डिसिप्लिन उनके ऊपर अप्लाई नहीं होगा। मैं ये समझता हूँ, हम ये सारे समझते हैं कि जो हमने उनको चूज़ किया है और ये इतने टफ सिचुएशन में पार्टी के साथ डटे रहे तो ये किसी लालच में नहीं आएंगे और ये अपने पार्टी के साथ और इस मकसद के साथ और इसके नज़रिए के साथ ये डटे रहेंगे इंशाअल्लाह ताला और ये खान साहब का साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। किसने फैसला किया था कैंडिडेट्स का? कौन किस की इनपुट थी? देखिए, इसमें तो इनपुट तो सारी थी और मुख्तलिफ पार्टी मेजर किसने, पंजाब में किसने फैसले किए, KP में किसने फैसले किए, सिंध के किसने फैसले किए, बलूचिस्तान के किसने फैसले किए? जहां तक कौन थे बड़े 4-5 लोग जिन्होंने फैसले किए भाई ये होने चाहिए आपके अलावा? 4-5 बंदों ने फैसले नहीं किए थे। सिंध के सारे की थी तो सिंध की अपनी कमेटियां बनी थी, इनपुट तो तरफ से आए थे, लेकिन सेंटर वहाँ से सारी लिस्टें बन करके आई थी और यहाँ जो सेंट्रल में भी आई, फिर प्रोविंस में आती है, प्रोविंस के बाद हमारे सेंट्रल में आई है, फिर इवेंचुअली खान साहब के पास गई। फाइनल डिसीजन खान साहब का ही है किसको टिकट देना, ये हमेशा से खान साहब का रखा। जिस तरह अभी आपने कहा कौन चेयरमैन है, तो खान साहब ही चेयरमैन थे, चेयरमैन है और इसी का चेयरमैन रहेगा। एक नामिनी की हैसियत से मैं बैठा हूँ और वो खिदमात अंजाम दे रहा हूँ। लेकिन जो प्रोसेस हमने कंप्लीट कर लिया था वो सारे की सारी इनपुट इसमें शामिल थी। जहाँ जहाँ से भी इनपुट लेना ज़रूरी था हमने उनका इनपुट ले लिया था और शामिल करा लिए थे। जिस तरह आपने वकीलों का जिक्र किया, कुछ हमने वकीलों को भी दे दिए, वकील कुछ उसमें शामिल थे, उन्होंने प्रोसेस में भी बड़ा हेल्प आउट किया था। वो हमारे ऑलरेडी ILF के कैंडिडेट्स भी थे, उनमें से हमने ले लिया था। या जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि जी आज़ाद थे, तो आज़ाद है भी, लेकिन एक बंदे जिसने हलफ लिया कुरान पे उसको हमने टिकट नहीं दिया है। वो एक कैंडिडेट है जो हमारे कैंडिडेट के खिलाफ लड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन हमारे कैंडिडेट इंशाअल्लाह ताला विदाउट टेकिंग दैट ओथ दे वुड स्टे विद अस। दूसरा मुझे ये बताया कि बल्ले पर तहरीक इंसाफ ने एक रिव्यू पिटीशन डालनी थी, आपने भी कहा था, अली जफर साहब ने भी कहा था कि हम करेंगे,
وہ پٹیشن آپ نے فائل نہیں کیا، اب 19 دن رہ گئے انتخابات کے اندر یا 19 سے 20 دن رہ گئے، تو وہ پٹیشن آپ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں؟ اب آپ بھلے کے بغیر ہی آپ نے مائنڈ بنا لیا کہ انتخابات میں جا رہے ہیں؟ دیکھیں انتخابات میں جس طریقے سے ہم چل پڑے تو میرا خیال ہے اب تو بلہ نہیں ملے گا اور بلے کے بغیر ہی ہم الیکشن پہ جائیں گے۔ اس پروسیس میں تو ریویو ہم اس لیے نہیں کر رہے کہ سپریم کورٹ اس سٹیج پہ ہمیں بلہ دے، اگر دیتے تو پہلے دے چکے ہوتے اور دینا بھی چاہیے تھا، ہر صورت دینا چاہیے تھا، اور ہم بلیو کرتے ہیں کہ بڑا سٹرانگ کیس تھا ہمارا اور اس کیس کو ایسی طریقے سے ڈیسائیڈ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن اینی کیس جہاں تک ریویو کا تعلق ہے، ریویو ہمارا آرٹیکل 188 کا ایک رائٹ ہے آئینی، وہ ہم ایکسرسائز کریں گے، اس کے لیے 30 ڈیز ٹائم ہے ہمارے پاس، لیکن ہم انتظار کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا ڈیٹیل آرڈر آ جائے۔ وہ شارٹ آرڈر آیا ہے، اس میں بھی نقص ہے، لیکن ڈیٹیل آرڈر آ جائے تو ہم امیڈیٹلی انشاءاللہ تعالیٰ اپنا ریویو فائل کریں گے۔ چیف جسٹس پہ اعتماد ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں ہمارا پورے سپریم کورٹ پہ اعتماد ہے، اور مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے ساتھ وہ انصاف نہیں ہوا جو ہمارے ساتھ ہونا چاہیے، اور جو ہم جس انصاف کے متقاضی ہیں۔ انصاف آپ کہہ رہے نہیں ہوا، پھر بھی آپ کو اعتماد ہے؟ دیکھیں اگر ہمارے پاس دو مختلف چیزیں ہیں۔ انصاف نہیں بھی ہوا تو یہ واحد کورٹ ہے جہاں سے ہم انصاف کی امید ہی رکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم کورٹ کو کہیں تو ہم نے پی ٹی آئی نے آج تک کبھی سپریم کورٹ کے جج کو یہ نہیں کہا کہ آپ اپنے آپ کو ریکیوز کریں، آپ نہ بیٹھے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ہمارے کیسز نہیں لگے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ لیول پلینگ فیلڈ والی پٹیشن آپ نے واپس لے لی تھی، اگر ایک طرح کا وہ عدم اعتماد ہی تھا آپ کا نا۔ ہمارا اگر ایک پولیٹیکل پارٹی سے آپ نے نشان لیا تو سپریم کورٹ کی ججمنٹ سے بہت عرصہ سے چلی آ رہی، اور وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ایسی ہے، وہ کچھ لارجر بینچ کی نہیں، وہ فل سپریم کورٹ کی ججمنٹ سے، کہ پارٹی سے نشان لینا اس پارٹی کو ڈیزالو کرنے کے مترادف ہے، اور پارٹی کا نشان اور جھنڈا یہ فنڈامنٹل رائٹس کا، اور یہ جنرل پبلکاز اسی سے ان کی پہچان ہوتی ہے اور اسی سے وہ ووٹ دیتے ہیں، اور یہ جمہوریت کا متقاضی طریقہ کار ہے۔ سب کچھ کے باوجود پھر بھی آپ کو اعتماد ہے؟ اس سب کچھ کے باوجود سپریم کورٹ پہ ہمیں اعتماد ہے، اور ہمیں دل سے کہہ رہے ہیں زبانی کہہ رہے ہیں؟ نہیں، دیکھو شکوے شکایات اور گریوینسز ہمارے ضرور ہیں، ہمیں میں انصاف نہیں ملا، ہمارے کیسز جلدی نہیں لگے، ہمارے کیسز وقت پہ نہیں لگے، ہم پٹیشن لے کے آئے ہفتے کے بعد لگا، الیکشن کمیشن پٹیشن لائی دا نیکسٹ ڈے۔ یہ کہیں وہ جو کمیٹی بن گئی ہے ایک وہ 6 رکنی ججز کے والے سے، کہ اس کی وجہ سے تو آپ کہیں اب وہ کمیٹی پہلے بھی تھی اور بعد میں بھی تھی، ہم بھی ریکویسٹ کر رہے تھے کہ سیٹرڈے کو سنا جائے، ہماری پٹیشنیں کبھی نہیں سنی گئی، ہماری پٹیشنیں وقت سے نہیں سنی میں گئی۔ یہ جو آج کل جو ججز کی توہین کے والے سے جو کمیٹی بنائی ہے نا حکومت نے، نوٹیفائی کی ہے کہ وہ نکالے گی چیزیں وغیرہ، کیسز وغیرہ کرے گی، اس کی وجہ سے تو نہیں آپ ذرا احتیاط برت رہے؟ نہیں دیکھو حکومت جیسے کرنی چاہیے، نہیں حکومت جیسے کرنا چاہے کر لے، اور یہ کوئی توہین نہیں ہے کسی جج کو۔ اگر میں آپ کو کہوں مجھے آپ سے انصاف کی توقع ہے، آپ نے مجھے لیٹ ڈاؤن کیا، آپ نے مجھے وہ نہیں کیا، آپ نے مجھے انصاف نہیں دیا، یا اگر میں جج کو کہتا ہوں کہ آئی اسٹرانگلی ڈس ایگری وٹ یو ہیو سیڈ، اور میں اس کو ججمنٹ کو کرٹیسائز کروں کہ یہ انصاف پہ مبنی نہیں ہے، یہ فریڈم آف اسپیچ اینڈ ایکسپریشن ہے، آپ جج کو ملائن کرے، آپ جب کو ڈیگریڈ کرے تو اس سرکمسٹانسز میں آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اور آپ کبھی بھی نہیں کرتے، کوئی بھی وکیل نہیں کرتا۔ اعتماد کے والے سے جو ہے اکثر لوگ یہ بات کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے بھی بات کرتے ہیں کہ شیخ افضل مروت ونڈیکیٹ ہوئے جب یہ بلے والا فیصلہ آیا آپ کے خلاف۔ نہیں دیکھو اس کی اپنی ذاتی رائے تھی، وہ ہم نے کلیریفائی کر دیا تھا، اور اپنے پارٹی کے پلیٹ فارم پہ ہم نے کر دیا تھا۔ کہتے ہیں میں پارٹی چیئرمین کو جو ہے ان کا نام لے کے میں جھوٹ نہیں بول سکتا، بات ہوئی تھی ایسی کوئی؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے، اگر ہماری پالیسی ڈیسیجن آتا ہے تو پارٹی کرتی ہے اور خان صاحب کے مشاورت سے ہوتی ہے، اور خان صاحب نے اگر کوئی سٹیٹمنٹ دیا ہے تو اس کے ہم تائید کرتے ہیں اور اسی کے مطابق چلتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے چیف جسٹس کا کہ پہ اگر عدم اعتماد ہو چکا ہوتا تو ہم ان کو کھل کے کہہ دیتے کہ آپ پہ عدم اعتماد ہے، اور اگر کسی جج میں اعتماد کرتے نتھنگ از رانگ ود اٹ، اب جج کو کہہ سکتے کہ فور دیز ریزن مجھے انصاف کی توقع نہیں ہے، آپ کائنڈلی نہ بیٹھے کسی اور کو دے دیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ کسی مصلحت کے تحت آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم مصلحت کے نہیں، مصلحت نہیں، میں آپ کو بتاتا ہوں، سپریم کورٹ ہے، سپریم کورٹ سے آگے کہاں جائے؟ انٹرنیشنل کورٹ تو جا نہیں سکتے، سپریم کورٹ سے آگے کوئی اور کورٹ تو ہے نہیں، تو اس لیے جس بھی سرکمسٹانسز میں ہو ہم نے اسی کورٹ کے سامنے جانا ہے۔ صحیح، چونکہ یہ آپ کی جو رائے پبلک میں ہے، پبلکلی آپ کی جو رائے ہے، یہ آپ کی جو پارٹی رہنما بات آف کیمرہ یا باقی ان کی جو بات ہوتی ہے سوشل میڈیا کے اوپر، یہ سے بالکل مختلف ہے۔ میں اس کی بات کرتا ہوں سوشل میڈیا پہ پارٹی نے یا پارٹی کی قیادت نے اور ہم نے نہ اوورٹلی نہ کورٹلی کسی طریقے سے کسی جج کے خلاف ملائن کرنے کی یا اس کو مطلب ڈسٹرس شو کرنے کا کوئی کمپلین۔ یہ بتائیں مجھے کہ شیخ افضل مروت صاحب کا پارٹی میں کیا سٹیٹس ہے؟ کیا آج جب ہم بات کر رہے ہیں ایز اے اسپیک وہ پارٹی کے سینئر نائب صدر ہیں یا نہیں ہیں؟ دیکھو سینئر نائب صدر کی سٹیٹس ہم نے ان کو دے دیا تھا، بالکل ہے، ایک ہمارے پارٹی پوزیشن ہولڈ کرتا، لیکن جب ہمارے الیکشن ہوئے اور نئے آئین کے مطابق ہوئے تو اس میں سے سٹیٹس سب لوگوں کے ڈفرنٹ چینج ہو گئے، لیکن یس ہمارے پارٹی میں ہیں اور ان کو قیادت نے ایک رول دیا ہوا اور وہ پلے کرتے رہے۔ اب کیا رول ہے ان کا؟ یعنی ان کے پاس عہدہ کیا ہے؟ نہ وہ ترجمان ہیں،
ना वो पार्टी के सीनियर नायब सदर ज़रूरी रहे तो हैं, नहीं है, ज़रूरी ना तो नहीं। वो तहरीक इंसाफ की जो आपकी लीगल टीम थी उसके अंदर भी अब वो यही आ रही है कि उन्हें बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया। केसेस फॉर इंस्टेंस तमाम केसेस भी उनसे ले लिए गए, एक केस भी उनको नहीं दिया पार्टी में अगर आप देखें, पार्टी में अगर आप सिर्फ वो देखें, कैंडिडेट हैं आपके बाद पार्टी में अगर आप देखें, हामिद खान साहब के साथ बज़ाहिर भी तो कोई ऐसा ओहदा नहीं है, अली ज़फ़र साहब के पास भी कोई ऐसा ओहदा तो नहीं, सकरम राजा साहब के पास भी कोई ऐसा ओहदा तो नहीं। तो ये हमारी सारी लीडरशिप के ओहदों में आ रहे हैं। था, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ, और इनके पास ओहदे थे, मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि वो लीगल टीम का जो हिस्सा भी ओहदे थे, हैं, वो पार्टी का एसपीपी भी थे, वो पार्टी के तर्जुमान भी थे। जो ओहदे थे वो किसी ने विड्रॉ नहीं किए, ओहदे जो उसके पास थे जिस तरीके से चलाते रहे तो वो उनके पास है। तर्जुमान तो विड्रॉ हुआ ना, किसी ने तर्जुमान तो विड्रॉ, जो तर्जुमान हमारे पहले थे तो तर्जुमानों की जो लिस्ट आई थी खान साहब की, वो 4 बंदों की थी। तो अब ये मुझे ये बताएं कि ये जो बात करते हैं शेर अफजल मरवत के, जब चेयरमैन का खान साहब इंतखाब करते, आपको खान साहब ने किया नॉमिनेट कि भाई ये मेरे चेयरमैन है पार्टी के अंदर, अब तो उस वक्त उस पर भी शेर अफजल मरवत कह रहे हैं कि हामिद खान जो है वो कू करना चाहते हैं, वो खुद आना चाह रहे थे, तो इसमें क्या? नहीं देखो, है उसकी ज़ाती राय होगी, ज़ाती राय होगी, और यही तो मैंने रिक्वेस्ट की है पहले द अदर डे और अपील की है सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर सपोर्टर से, और हमारे जो खासकर कोर कमेटी के मेंबर्स हैं और ख़ासकर जो इनर सर्कल में हैं, उनको कहा कि आपके आपस की कोई डिफरेंसेस है तो अंदर ही सार्ट आउट कर। मरवत साहब कोर कमेटी में है या नहीं है? वो कोर कमेटी में भी है। अगर है कोई आपका तो आप बेशक इनर सर्कल में बैठ कर के आप अपने डिफरेंसेस जो है वो फिगर आउट कर ले, बजाय इसके कि वो आप हट करके मेन अपने डिफरेंसेस जो है वो पार्टी के डिफरेंसेस बना के कहें। बिकॉज इस वक्त पार्टी बड़ी टफ सिचुएशन से गुजर रही है। हमने इलेक्शन जीतना, हमने लोगों के पास जाना है, हमने कंपेन करना है, हमने लोगों के एतमाद को टेस्ट नहीं पहुंचाना। लेकिन मैं आपसे इसलिए पूछा था मरवत साहब का, मैं इसलिए पूछा था मरवत साहब कि वो सीनियर नायब सदर हैं या नहीं है, चूंकि जितने लोगों के बाकी ओहदे थे वो जब आप इलेक्ट हुए आपने आकर उनको नोटिफाई किया एक एक करके। जी इन्हें आपने नोटिफाई नहीं किया, मैं इसलिए पूछा था कि वो हैं या नहीं है। वो इसलिए नोटिफाई नहीं किया था कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट का ओहदा हमारे पास रहा नहीं था। अच्छा। हमारे पास फॉर इंस्टेंस जो पहले इलेक्शन हमने करवाए थे, वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब इलेक्ट होके आए थे, अब हमने नॉमिनेट कर दिया था। मैंने चेयरमैन बनने के बाद मैंने नोटिफिकेशन के ज़रिए से उसको वाइस चेयरमैन की नोटिफिकेशन कर दिया था, क्योंकि सुप्रीम इलेक्शन कमीशन ने ऑर्डर कर दिया था कि आपने इलेक्शन करवाने बाई 2019 के कॉन्स्टिट्यूशन में, तो वो जो पोजीशन है हमारे पास थी वो हमने आगे डिस्ट्रीब्यूट कर दी थी। अच्छा, ये बताएं मुझे कि तहरीक इंसाफ ने कम्पीट करना है बाकी सियासी जमातों के साथ। अब आप चूँकि इंतखाबी मैदान में उतर चुके हैं फुली, तो बजाय इसके कि उनके साथ कम्पीट करें, यहाँ आपके पार्टी के अंदर लोग जो हैं, ग्रुपिंग इतनी ज़्यादा है, एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी इतनी ज़्यादा है, ये कितना पार्टी को नुकसान पहुँचा रही है? इलेक्शन के टाइम के ऊपर जब आप इंतखाबात में जा चुके हैं, एक लीडर दूसरे के खिलाफ बयान देता, भाई मैं इसे पहचानता नहीं है, वो कहता जी ये फलां जो साजिश कर रहा था, ये करता वो करता, ये चल क्या रहा है पार्टी के अंदर? ये तो आपका एक दूसरे से लड़ रहे हैं ज़्यादा, बाहर आप कम लड़ रहे हैं। मैं समझता हूँ इतना कोई बड़ी बात नहीं है कि बेकार डेमोक्रेसी में ऐसे ही होता है, आपका इख्तिलाफ राय हो सकता है अगर आपका है। कोशिश सिर्फ इतनी करनी चाहिए कि आप जो भी कुछ इख्तिलाफ रखें अंदर ही रख लें और अंदर ही रिजॉल्व करें। लेकिन इन चीज़ों के बावजूद हमारी तवज्जो मेन पॉइंट से कभी डाइवर्ट नहीं हुई है। हम अभी भी फोकस है इलेक्शन पे, हम अभी भी फोकस है कैंपेन पे, अभी भी इलेक्शन है, अपने जो वर्कर कन्वेंशन है उस पर अभी भी फोकस थे, टिकट्स की डिस्ट्रीब्यूशन पे उसके साथ, और हमने प्रॉपरली कर लिया। जो हमारी लीडरशिप है, आप यकीन करें कि भी पूछ ले, कभी आन एंड ऑफ द रिकॉर्ड आप देख लें, उन्होंने इतनी मेहनत की है कि सुबह 5 बजे तक वो बैठे रहे और सारी ताकि तकसीम सही हो, प्रॉपर हो। तो हमारा मेन फोकस पार्टी का वो उधर ही है, और पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह यही रीज़न है खान साहब के विजन को आगे लेके जा रहे हैं और पब्लिक में बड़ी मकबूल होती जा रही है। और यही तो हमें प्रॉब्लम आ रहा है कि जो लोग हमारे अगेंस्ट है वो देख रहे हैं कि खान साहब ब्रेक अल्हम्दुलिल्लाह हो नहीं रहे, वो कंप्रोमाइज़ कर नहीं रहे, वो जेल में मज़ीद स्ट्रॉन्गर है, उसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है, पार्टी स्ट्रॉन्गर है, पार्टी यूनाइटेड है, कोई कंप्रोमाइज़ कर नहीं रहा। तो दैट्स द रीज़न उनको मैदान खाली मिल नहीं रहा। हमसे बल्ला भी ले लिया, हमारे लीडरशिप भी अंदर रखे, हमारे जो कप्तान है चेयरमैन साहब उनको भी अंदर रखा, बट फिर भी लोगों का सपोर्ट इतना ज़्यादा कि ये अभी भी घबराए हुए। ये सारे मिल के एक पार्टी का मुकाबला नहीं कर सकते। सही। एक इसी में ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे, बैरिस्टर गौहर साहब से जानेंगे कि इमरान खान जिस प्लान सी की बात करते हैं कि अब चूँकि पीटीआई के कैंडिडेट इंडिपेंडेंट हो चुके, तो एक उनके पास प्लान सी है, वो प्लान सी क्या हो सकता है, क्या है एग्जैक्टली वो प्लान ना भी बताएंगे, लेकिन प्लान से मुतल्लिक हम काफ़ी कुछ उसे जानने की कोशिश करेंगे कि प्लान किस तरह का प्लान है। दूसरा, आरिफ अलवी साहब का तहरीक इंसाफ का स्टेटस क्या है, क्या पीटीआई उन्हें ऑन करती है या नहीं ऑन करती, और बाकी जो पीटीआई के बानी चेयरमैन के जेल से रिहाई के वाले से कितना इम्कान है, कब तक बाहर आ सकते हैं, बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहेगा।
वेलकम नाज़रीन, प्रोग्राम में हमारी बात हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब से। सर बहुत शुक्रिया, वंस अगेन आपको दोबारा से प्रोग्राम में वेलकम करेंगे। आपने अपने तफसीली गुफ्तगू की कई इशूज़ के हवाले से। अब ये बताया सर मुझे कि प्लान सी क्या है? अभी भी खान साहब बड़े कॉन्फिडेंट है जेल के अंदर कि प्लान सी होगा और 8 फरवरी को समा ही कुछ और होगा। इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी को समा बिल्कुल डिफरेंट होगा। पाकिस्तान के जो अवाम है वो सबसे ज्यादा बाहर निकलेंगे। आपके ए बी सारे नाकाम हो गए, अब सी में क्या है? सपोर्ट करेंगे पीटीआई को बड़े फावर के साथ। इंशाअल्लाह ताला हमारी जीत होगी, अल्लाह में जीत से हम किनार करेगा, इन सख्तियों का अजाला होगा। और हमारी जितनी भी सख्तियाँ कुर्बानी दे रहे हैं खान साहब इस वक्त जेल में, वो इस मुल्क की खुद मुख्तारी के लिए, इसकी आज़ादी के लिए, जमहूरियत के लिए, आवाम के हकूक़ के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, अदलिया की आज़ादी के लिए, इनके लिए स्ट्रगल कर रहे हैं। ये जो आप इंडिपेंडेंट जा रहे हैं इंतखाबात के अंदर, ये तो आपकी अब चॉइस ही कोई नहीं है, ये तो आप मजबूरी के तहत जा रहे हैं। तो इसमें अब कौन सा प्लान हो सकता है? प्लान तो आपका था, प्लान बी अच्छा था, आपने जो इत्तेहाद किया, लेकिन वो गलत जगह आपने इत्तेहाद कर लिया। उस पर मैं ज़रा आपसे जानूंगा आगे चल के कि वो किसका फैसला था इत्तेहाद करने का? ज़रा ये क्या है प्लान सी? पहली बात तो ये है कि 8 फरवरी को अगर इलेक्शन हुए तो हमें सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद तो ऑब्वियसली इलेक्शन मिल गए थे, सिंबल मिल गए और वो सारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स के मिल गए। बल्कि इवन सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन आने से पहले मैं आपको दो चीज़ें 8 फरवरी के इलेक्शन के साथ नहीं, उसके एक रीज़न है। जो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था 11 बजे। हाई कोर्ट ने जब ऑर्डर हमें स्टे दिया, उस स्टे के बावजूद ये ऑर्डर था जो एक आईनी इदारे को, इलेक्शन कमीशन को इम्प्लीमेंट करना चाहिए था। वो इलेक्शन कमीशन ने इम्प्लीमेंट नहीं करके वायलेट कर दिया और हमारी जो रिजर्व सीट है वमेन और नॉन मुस्लिम की, उस पर हमारी स्क्रूटनी नहीं करनी थी। इलेक्शन कमीशन ने अपना नोटिफिकेशन ही विड्रॉ करा करके शेड्यूल जो है वो चेंज कर लिया। जब हम अभी इलेक्शन अलाटमेंट वाले दिन आया 13 को, तो 13 को 6 बजे से उन्होंने हमें निशानात अलाट करना शुरू कर दिए। मैं खुद भी सुप्रीम कोर्ट में मौजूद था, मुझे फ़ोन आया आपको NA10 पे निशान उन्होंने अचानक दे दिए। अब ये निशान हमें अलाट कर दिए उन्होंने पहले, इंडिपेंडेंट थे सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन आने से बाद। सो हमारे पास तो और ऑप्शन ही नहीं है, इट्स नॉट आवर चॉइस, we were left with nothing। बल्कि इवन हमारे कैंडिडेट प्लान है भी है वैसे ही एक वो हमारा प्लान ये ज़रूर होगा कि देखें इसके साथ हमारे 227 रिजर्व सीट है, उसमें हमारा शेयर होना चाहिए और वो पॉलिटिकल पार्टी का शेयर हो सकता है। कैसे होगा वो? आइन के मुताबिक 3 दिन के अंदर आप पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। हम अगर इंडिपेंडेंट भी आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमारे जो इंडिपेंडेंट बन करके आते हैं, जो हमारे टिकट से आते हैं, जो हमारे नॉमिनेशन फॉर्म में उनके एफिलिएशन पार्टी के साथ लिखा हुआ है, वो बड़े कमिटेड वर्कर है। इंशाअल्लाह ताला वो वापस पीटीआई को ज्वाइन करेंगे। आज भी आप सेनेट की वेबसाइट खोल के देखें, जो मुस्लिम लीग नून के उस वक्त लोग हुए थे, इंडिपेंडेंट हुए थे 2018 में, वो अभी भी इंडिपेंडेंट उनका स्टेटस लिखा हुआ। हालांकि उन्होंने मुस्लिम लीग नून ज्वाइन कर ली थी, लेकिन फिर भी वो वहाँ स्टेटस उनका इंडिपेंडेंट का ही है। मुझे नहीं लगता कि आप नॉमिनेशन पेपर पे उन्होंने भी अपना नून लीग लिखी होगी, लेकिन टिकट नहीं था तो फिर नहीं, टिकट से आप ना जीते। सपोज अगर कोई भी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है, फॉर रिजर्व सीटें वही हैं, ये सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज को जाती है। अगर पॉलिटिकल पार्टीज के 10 सीट्स है, लेकिन 10 इंडिपेंडेंट ने विद इन 3 डेज साइन कर दिया और उन्होंने कहा मैं पार्टी को ज्वाइन करता हूँ, तो वो 10 सीटें उनको मिलेगी। तो 20 सीटें इनकी होगी और 20 के रेशो से रिजर्व सीट कैसे मिलेगी सर? वो एक पार्टी पॉलिटिकल पार्टी को मिलती है। अब तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ ही नहीं रही ना, वो आपके सारे इंडिपेंडेंट लड़ के उसके बाद वो ज्वाइन। मैं कहता हूँ जब लेट्स सपोज इंडिपेंडेंट, फॉर इंस्टेंस मिसाल ले ले, जिस तरह की शाजीगुल वो सेनेटर साहब जीत गए थे और सारे KPK में उनको 4 सीटें मिलकर उन्होंने बाप पार्टी को ज्वाइन कर लिया और उनको 1 सीट एडिशनल मिल गया। तो जब हमारे इंडिपेंडेंट आएंगे PTI एज अ पार्टी तो अभी भी इनलिस्टेड मिल जाएंगे आपको, रिजर्व सीटें मिल जाएंगी। हम यही उम्मीद करते हैं कि उस सूरत में अगर कोई ऐसी इशू आई तो सुप्रीम कोर्ट जाएंगे। यह एक ज़रूर हमारा एक जो इनके साथ पहले जिसका मैंने पहले जिक्र किया कि इलेक्शन कमीशन ने हमारे जो रिजर्व सीट पे आई हुई कैंडिडेट स्क्रूट, उससे हमारा क्या नुकसान हुआ। अब जब ये स्पीकर डिप्टी स्पीकर के इलेक्शन में जाएंगे, हम यही तवक्को करते हैं कि इलेक्शन कमीशन हमारे कैंडिडेट का भी जल्दी जो अनाउंस करेंगे, जितनी सीटें होंगी उनको भी इसमें इंक्लूड करेंगे। अच्छा, दूसरा मुझे अब ये बताया जनाब के कैसे ताल्लुकात हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, पॉलिसी क्या एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, चूँकि नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं अभी भी आपका कोई उलझाव है कि सानहा 9 मई में जिन लोगों के नाम हैं, जिन पे इल्ज़ाम है, यास्मीन राशिद हो गई, उसमें मियां महमूद रशीद के हवाले से हो गया, आपने उनको पार्टी टिकट दिए हैं इबाद फारूक को। ये कन्फ्रंटेशन का पैगाम था, क्या था ये? ये हमारे कैंडिडेट है, ये हमारी लीडरशिप है, वी आर प्राउड ऑफ द लीडरशिप।
ہم نے ان کو ٹکٹ کے لیے چوز کیا، ان کے نامینیشن فارم پہلے ریجیکٹ ہو گئے، ہائی کورٹ نے خود ان کو ریسٹور کرا دیا، دا ریزن بینگ کہ ان میں سے کوئی ایک بھی آپ نہیں کر سکتے کہ وہ ڈسکوالیفائڈ ہے۔ اگر ڈسکوالیفائڈ نہیں ہے تو وہ الیکشن کنٹیسٹ کر رہے ہیں۔ اب ان کو چوز کرنا، ہم کسی کے ساتھ کنفرنٹیشن کے تناظر میں اس کو نہیں دیکھ رہے اور نہ اس کو دیکھا جائے۔ ہم کیا پتا وہاں پہ یہ کنفرنٹیشن ہی جو لے رہا ہے، جو اس کو کنفرنٹیشن کی طرف لینا چاہیے، میری درخواست ہے آپ اس کو نہ دیکھیں، آپ اس کو بڑے کنونس میں دیکھیں۔ وہ لوگ جن کا پولیٹیکل کریئر ہے، ان کا ایک آئینی حق ہے، وہ آ جاتے ہیں، کورٹ ان کو اجازت دیتی ہے، ان کو لڑنے دے، وہ لڑ کے واپس آ جائے، وہ سارے انوسنٹ ہیں انلیس پروون گلٹی۔ آج تک کوئی بندہ کنوکٹ نہیں ہوا ہے، اگر نہیں ہوا تو دیکھ کنٹینیو کرتا ہے۔ اب ہمارے ساتھ جو میں تو میسیجنگ کی بات کر رہا تھا۔ دوسرا یہ بتائیں صاحب مجھے کہ خان صاحب کے کب تک باہر آنے کا امکان ہے، رہائی کا؟ خان صاحب کو ایک کیس کے بعد دوسرے کے بعد تیسرے کیس میں یہ اریسٹ کرتے جا رہے ہیں۔ ادروائز ابھی سپریم کورٹ سے تو ہماری یہی درخواست ہے، ایک کیس ہے جس میں سے خان صاحب کو اریسٹ کیا ہوا ہے، وہ ابھی نیب والے کیسز ہے، اس میں اگر ہمیں بیلیں مل جاتی تو خان صاحب آئیں گے، لیکن ایک کیس کے ساتھ ساتھ دوسرے کیس میں لگا دیتے ہیں۔ حالات کو دیکھتے ہوئے، حقائق کو دیکھتے ہوئے، گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ انتخابات کے بعد ہی شاید باہر آئیں گے۔ دیکھو نا، ہمیں بھی یہی خدشہ ہے کہ اسی لیے انہوں نے کیسز بنائے تھے، پہلے 180 کیسز سے، ابھی آپ کے نالج کے لیے مور دین 200 ہو گئے، 203 کیسز ہے ابھی، اور 200 کیسز میں تو ایسے تو نہیں رکھا ہوا تھا، اسی لیے انتخابات کے بعد ہی باہر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ان کی کوشش یہی کہ انتخابات سے پہلے کوئی نہ آ سکے۔ ریڈنگ کیا آپ کی گراؤنڈ ریالٹیز، آپ کو بھی یہی فیل ہو رہا ہے، یہی فیل ہو رہا ہے، ہم سب انتخابات کے بعد ہی باہر آئیں گے۔ اچھا، دوسرا مجھے یہ بتائیں کہ عارف علوی صاحب کے بارے سے کیا سٹیٹس ہے ان کا؟ تحریک انصاف انہیں اون کر رہی ہے یا نہیں کر رہی؟ یہ آف کورس اون کر رہی ہے، ہمارے ورکر تھے، بالکل اچھے تھے، لیڈر تھے، انہوں نے الیکشن لڑا، پارٹی نے سپورٹ کیا، ہمارا ان کو کوئی ان کے بارے میں کسی نے کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دی کہ ہم ان کو اون نہیں کرتے، کسی نے سٹیٹمنٹ، لیکن جب صدر بننے کے بعد اس کی پارٹی افیلیشن تو نہیں رہتا۔ البتہ وہ سٹیٹمنٹ پھر آ گئی ہے کہیں نہ کہیں، آپ کے کور کمیٹی کے ممبر شیر افضل مروت صاحب کی سٹیٹمنٹ پچھلے ہفتے کی کہ عارف علوی صاحب کا جو ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ ان کا ختم ہو گیا، آؤٹ ہو گئے، ان کے بیٹے کو ٹکٹ مل رہا تھا، نہیں لینے دیا گیا عواب علوی کو، اسی لیے کہ بھائی وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ان کے معاملات جو ہیں وہ ختم ہو گئے۔ یہ ان کی ذاتی رائے، اور ایک بندہ ہمارے کور کمیٹی میں آلموسٹ 70 ممبرز ہیں الحمدللہ، اور وہ جوائن کرتے ہیں، زوم میٹنگ پہ سارے شریک ہوتے ہیں، اور پارٹی اپنے ساری صلاح مشورے کے بعد ساری ڈیسیجن لیتی ہے، اور اس ڈیسیجن سے ہم خان صاحب کو آگاہ کرتے ہیں۔ ہم نے کبھی بھی نہیں کہا، نہ کسی وجہ سے کیا۔ سیکنڈ یہ کہ کسی دیکھو، وہ پارٹی کی تنظیم نے جس طریقے سے فیصلہ کر لیا تھا، اس کے ساتھ ہمارے انکمبنٹ ایم این اے تھے، ان کا بھی ٹکٹ تھا، تو ہماری تھرو آؤٹ پالیسی رہی ہے کہ ہمارے جو انکمبنٹ ایم این اے ہیں ہم نے ان کو دینے، انہوں نے بھی بڑی سختیاں برداشت کی ہے، تھرو آؤٹ پروسیس سے گزرے ہیں۔ اگر وہ ایم این اے ہمارا اور انکمبنٹ تھے اور وہ سٹنگ ایم این اے، تو اس لیے ان کا رائٹ فرسٹ ہے، تو یہ ہم نے اکراس دا بورڈ یہ پالیسی اڈاپٹ کی ہوئی تھی۔ عارف علوی صاحب کے رول سے آپ مطمئن ہیں؟ ابھی بھی میں سنا تھا کہ اب دوبارہ آپ کہہ رہے ہیں کہ انہیں کوئی خاتمہ دوبارہ لکھنا؟ ایز اے پریزیڈنٹ ان کا رول ایز اے کنسٹیٹیوشنل ڈیوٹی پرفارمنس کے لیے لمیٹڈ ہے، اور ہم اس کے رول سے مطمئن میں، ہم نے ان سے کوئی شکوہ نہیں کیا، ایکسیپٹ کہ وہ جس الیکشن کا ڈیٹ آیا تو ہم اس کو یہ ضرور ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ الیکشن کے لیے ڈیٹ دیں گے، اور ان کو یہ خیال تھا کہ نہیں جی مجھے جو اوپینین دیا گیا تھا اس کے مطابق ہم چلے۔ جو ہمارا یہ کہنا تھا پہلے مرتبہ جس طرح آپ نے ڈیٹ دی ہے، آپ کو سیکنڈ ٹائم پہ بھی ڈیٹ دینے چاہیے، شارٹ اپ اٹ۔ کسی نے علوی صاحب کو بھی ایسی بات نہیں کی۔ صاحب ناراض ہیں اس چیز پہ کہ سائفر کے والے سے ترمیم آئی، نواز شریف کے والے سے آئی، وہ حج پہ چلے گئے، چھٹیوں پہ چلے گئے، پیچھے موقع دیا گیا؟ نہیں، جو اگر لا پاس ہو گیا، اگر وہ نہ بھی سائن کرتے 10 دن کے بعد وہ آٹومیٹکلی لا بن جاتا ہے، اگر وہ ریٹرن ہو کر کے واپس آتا ہے اور حج پہ چلے جاتے ہیں، کسی اور عمرے پہ چلے جاتے ہیں، تو وہ جائنٹ ہاؤس سے پاس ہو گیا تھا۔ جب دوسرا اس کی بات ہے، وہ ابھی بھی اون کرتے ہیں مکمل طور پر، کوئی ناراضگی کوئی شکوہ نہیں ہے؟ دیکھیں، کوئی ایسے اون نہ کرنے کے میرے پاس کوئی جواز نہیں ہے کہ کیوں کرنا اون کرے۔ یہ ایک گواہ کی بانی چیمین کہتے ہیں مجھے بڑی بے صبری سے انتظار ہے، یہ کون سے گواہ کی بات ہو رہی ہے؟ یہ پرویز خٹک کا وہ انتظار کر رہے ہیں یا ایم ایس کا صاحب کا؟ جو بھی آ جائے، دیکھیں سائپر کیس میں جہاں تک ہر گواہ ہے تو ہر گواہ کو یونیک قسم کا لے کے آ رہے ہیں، اور ہر گواہ کو جو پڑھایا جا رہا ہے وہی ہے۔ جس طرح اعظم خان کی سٹیٹمنٹ ہے، آپ ان کی سٹیٹمنٹ کو اٹھا کے دیکھیں، گھر سے چلے گئے، 1 مہینہ گھر نہیں آئے، گھر میں پٹیشن فائل کی، اس کے فیملی ممبر آئے، گھر سے ابڈکٹ ہوا ہے، اور لوگوں کو تو ابڈکٹ کیا جاتا ہے اور بڑے آسانی سے کیا جاتا ہے۔ میں آپ کو اپنے گھر کی ویڈیو دکھاتا ہوں، میرے گھر بھی 14 بندے انٹر ہو گئے تھے، میں نے دیکھا، آج آپ دیکھیں گے، اور ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سے غلطی ہو گئی ہے، کسی اور گھر میں جانا تھا، اس گھر میں انٹر ہوئے، کوئی کہتے ہیں نہیں یہ آپ فیوجیٹو فرام جسٹس آئے ہوئے تھے۔ وہ آپ کے فون وغیرہ کا کوئی لوکیشن نکلی تھی؟ ہاں، میرے فون کی F11 کی آئی تھی، F11 کی آئی، لیکن مجھے دونوں فون ابھی تک نہیں ملے۔
اچھا پولیس کیا کہہ رہی ہے؟ پولیس سے کہ جو جس طریقے سے پولیس کا رویہ ہے کنڈکٹ میں اس سے مطمئن ہوں البتہ. اچھا مجھے یہ بتائیں صاحب اچھا بیہیو کر رہے ہیں. یہ بتائیں مجھے کہ آپ نے اگر کا لفظ استعمال کیا تھا 8 فروری کے لیے، وہ ذرا اس کی وضاحت کر دیں. وہ اگر کا لفظ کیوں تھا؟ اگر میں نے کیا بولا؟ اگر 8 فروری کو انتخابات ہوئے، میں نے پوچھا کہ آپ کو ابھی بھی لگ رہا ہے کہ اگر ہاں میں امید تو مجھے ہے انشاءاللہ تعالیٰ 8 فروری کو الیکشن ہوں گے. جو میں کہہ رہا ہوں وہ یہ کہ دیکھو انٹائر پروسیس ہونا چاہیے رائٹ فرام دی نوٹیفیکیشن آف دی الیکشن ٹل دی ریٹرن کینڈیڈیٹس نوٹیفیکیشن از ایشوڈ. یہ بڑا پروسیس ہوتا ہے. اس میں ہر پروسیس میں کینڈیڈیٹ کا ہونا، پارٹی کا ہونا لازم ہے. ابھی تک ہمارے ہوئے پہلے نامینیشن فارم کا ایکسپائری آ جاتی ہے تو لوگوں کو روکا جا رہا ہے، اس کی پروپوزر سیکنڈر کو نہیں آنے دیا جا رہا ہے. پھر اس کی 70% پروپوزر سیکنڈر کے ہوتے ہوئے بھی 70% ہمارے نامینیشن فارم ریجیکٹ ہوئے. پروسیس ہمیں ڈیلے. اب ہمیں امید ضرور ہے کہ الیکشن ہوں گے، لیکن میں جو کہہ رہا تھا خدشات ہیں آپ کو ابھی بھی انتخابات کے ملتوی ہونے کے، 8 فروری سے آگے جانے کو خدشات ہیں ایسے کوئی؟ ابھی آپ کو خدشات ہے ایسے کہ انتخابات 8 فروری سے آگے جا سکتے ہیں؟ جس طریقے سے تھرو چلتا ہے تو خدشات تو ضرور ہے. بس سپریم کورٹ نے کہا یہ پتھر پر لکیر ہے، دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کہاں تک یہ آپ کو کن چیزوں کی وجہ سے آپ کو خدشات ہیں؟ ہمیں اپنی پاپولرٹی کی وجہ سے کہ ہماری پاپولرٹی اتنی ہے، اور جس کو یہ بادشاہ بنا کر کے لے کے آئے، جس کے لیے ریٹ کاپری بچائی گئی، جس کے سارے کیسز ختم کرائے گئے اور ڈسکوالیفائڈ فار لائف کو پرائم منسٹر فار لائف بنایا جا رہا ہے، اور جس کو 4 ٹائم پرائم منسٹر بنایا جا رہا ہے. ایسا سینئر پرائم منسٹر دنیا کی تاریخ گینس بک آف دا ورلڈ ریکارڈ میں فرسٹ ٹائم جائے گا کہ کوئی بندہ اس عمر میں بھی وہ ایک نیوکلیئر سٹیٹ کا وہ پرائم منسٹر جا کے بننے جا رہا ہے، اور اس کو دے رہے ہیں. عوام اس کا راستہ روکے گی. امریکہ کا بھی جو ہے وہ کافی زیادہ ایج ہے میاں صاحب سے، جو موجودہ امریکی صدر ہیں جو ڈونلڈ ٹرمپ کو تو اس کے ساتھ نہ ملائے. دیکھیں نا جو ہی کمز آن ہز اون، ٹرمپ تو آپ کے آئیڈیل تھے نا. ہی کمز آن ہز اون. ایج کی آپ بات کرتے ہیں امریکہ وہ دے کمز آن دیئر اون، وہ ڈیل کر کے تو نہیں آتے نا. دیکھیں امپائر تو ملا کے نہ چلائیں، یہ امپائر ساتھ ملا کے چلا تھا. اب تو ہماری ٹیم کو نہیں کرنے دیا، سارے امپائروں کو ساتھ ملایا ہوا. وہ جو بھی امپائر ہے وہ آپ دیکھو، آپ سب سے بڑا امپائر آپ کا الیکشن کمیشن ہے، سب سے بڑا امپائر جس کی ڈیوٹی ہے، جس کی رسپانسبلٹی ڈیوٹی ہے. امپائر نمبر 2، امپائر نمبر 3، ایک امپائر نہیں ہوتا، امپائر 3-4 ہوتے ہیں. تھرڈ امپائر بھی ہوتا ہے، فرسٹ امپائر ہوتا ہے، لیگ امپائر ہوتا ہے، ایک امپائر سارے امپائر. لیکن ہمارے ساتھ دیکھ، ہم نے اگر لڑنا تھا، ہمارے ساتھ سمبل ملتا تو ہمارا آسان ہوتا. صحیح، عوام کی ایک نشانی تھی، امنگوں کی نشانی. سپریم کورٹ کا آپ کہہ رہے ہیں کہ ایز این امپائر وہ بھی آپ کہہ رہے ہیں ادھر ملا رہا ہے. نہیں، میں سپریم کورٹ کا میں نہیں کہ میں نے الیکشن کمیشن کا کہا. لیکن الیکشن کمیشن کے آرڈر اگر آپ اٹھا کے دیکھیں، سپریم کورٹ نے ایک چیز کو پھر بھی نہیں دیکھا. یس، میں سپریم مخاطب کر کے کہوں گا کہ اتنی بات صرف اور صرف آپ نے ہمارے سے بھلا لیا اس گراؤنڈ پہ کہ آپ کے سیکرٹری جنرل کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ چیف کمشنر کو اپوائنٹ کرے، تو آپ کہتے ہیں ہم نے آپ سے بھلا لے لیا. کبھی ہسٹری میں کبھی ایسا نہیں ہوا، کسی ملک کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا. دنیا کی ساری تاریخ ایک آئینے اٹھا لے. وہ سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہے کہ کسی سے نشانی لینا اس پارٹی کو ڈیزالو کرنے کے مترادف ہے. اور یہ جھنڈا اور ان کا نشان یہ پارٹی کی نشانی ہے جس کو بیس بنا کے عوام ڈیموکریسی میں پارٹیسپیٹ کرتی ہے اور ووٹ دیتی ہے. تو ہمارا یہ گریوینس، یہ شکوہ سپریم کورٹ سے تاوقت رہے گا جب تک اس کو ریمیڈی نہیں کیا جاتا. تھینک یو سو مچ سر، بہت شکریہ. آپ کے ناظرین، آپ نے تفصیلی گفتگو ملاحظہ کی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گور صاحب کی، جو بڑے کانفیڈنٹ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے ساتھ بھی بہترین پرفارم کرے گی اور اگلی حکومت اپنی بنائے گی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے، بات کریں گے پاکستان اور ایران کے درمیان تنازع کے حوالے سے. آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا، بات کریں گے بریک کے بعد. مشاہد حسین سید صاحب کے ساتھ ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین، پاکستان اور ایران کے درمیان 3 روز سے کشیدہ تعلقات اب نارملائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اب تعلقات نارمل ہو رہے ہیں، چونکہ ایرانی وزیر خارجہ اور پاکستان کے ان کے ہم منصب کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے، جس میں تعلقات کو دوبارہ سے بہتر بنانے پر بات چیت ہوئی ہے، کشیدگی کم کرنے پر جو ہے اتفاق ہوا ہے. آج ہی قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بھی ہوا، جس میں تمام سروسز چیفز شریک ہوئے. پرائم منسٹر نے اسے چیئر کیا اور ایران کے ساتھ ڈیولپ ہونے والی جو حالیہ صورتحال ہے اس پر بات چیت کی گئی. اس پہ بڑی بغور اس پہ ڈسکشن ہوئی، اور دہشت گردی کا جو مسئلہ ہے، جو کہ ہمارے نیبرنگ کنٹری سے پاکستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہے، ہمارے پڑوسی ممالک کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اس پر بھی بات چیت ہوئی کہ کیا ہونا چاہیے، کس طرح سے اس معاملے کو دیکھا جانا چاہیے. آگے اب کیا ہوگا؟ یہ جو ایران کے ساتھ ہوا، کیا یہ صرف ایک واقعہ تھا یا پاکستان کو
मिडिल ईस्ट क्राइसिस में धकेलने की एक कोशिश थी, या फिर अब आइंदा के लिए ये एक स्ट्राइक का होना ईरान की तरफ से पाकिस्तान के अंदर, फिर पाकिस्तान का जवाबी कार्रवाई करना, क्या अब ये न्यू नॉर्मल बन जाएगा या फिर ये सिलसिला यहाँ पे रुक जाएगा? बात करेंगे सेनेट की कायमा कमेटी बराए दिफा और सीनियर तजज़ियाकार भी है दिफाई अमूर के ऊपर मुशाहिद हुसैन सईद साहब में ज्वाइन कर रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया, अपना कीमती वक्त दिया। सर ये बताइए, ये सबसे पहले तो पस मंज़र में बात करते हैं, ये सब कुछ जो हुआ सर पिछले 2 रोज़ में ईरान के साथ जो हुआ हमारा मामला, ये एक बड़ा गैर मामूली वाक़या था सर। अब ये बताएं कि इसकी आपको वजह क्या लगती है? क्या आप इसे मिडिल ईस्ट में जो जारी क्राइसिस है उसके तनाजुर में देख रहे हैं, या फिर ये एक आइसोलेटेड इवेंट था पाकिस्तान और ईरान के दरमियान? अस्सलाम वालेकुम जी, और आपके व्यूअर्स को बड़ा अस्सलाम वालेकुम। मेरे ख्याल में ये उस तरह सिर्फ आइसोलेटेड नहीं था पाकिस्तान स्पेसिफिक, ये इसका ब्रॉडर रीजनल कॉन्टेक्स्ट भी है। वो ईरान पर जो दबाव चल रहा है अंदरूनी भी बैरूनी, और क्योंकि पाकिस्तान का सिर्फ अकेले हमला नहीं हुआ, इट वाज अ हैट्रिक ऑफ हमला। इराक, सीरिया और पाकिस्तान 24 घंटे में के बाद दीगरे 3 हमले हुए। और इस हवाले से मैं समझता हूं कि ईरान की जो डीप स्टेट है, ईरान की भी एस्टेब्लिशमेंट है, उनकी डीप स्टेट है, पासदारान इंकलाब, जो बड़ी एक जहारियाना अप्रोच होती है, बड़े असर्टिव होते हैं और ट्रिगर हैप्पी भी हैं थोड़े बहुते। और ख़ास तौर पे जो ईरान की खारजा पॉलिसी अफगानिस्तान, इराक, सीरिया, लेबनान और यमन में ये आगे लेके चलते हैं। कासिम सुलेमानी के जो सोच के लोग हैं, वो कि वो खुद नहीं है मौजूद इस वक्त, वो पिछले साल अमेरिका ने उनको ड्रोन में मार दिया था। तो लेकिन ये उनकी कोई अप्रोच लगती है कि लार्जर मिडिल ईस्ट का फोकस करें। पाकिस्तान को उन्होंने मेरे ख्याल में मिसकैलकुलेट किया, हमाकत की, गलती की, ज्यादती की, क्योंकि पाकिस्तान ने आज तक कभी ईरान के खिलाफ कोई ऐसी उनके मफादात के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। हमने उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, और पहले ईरान ने भी हमारे साथ बड़ा अच्छा ताउन किया था। तो वो इराक और सीरिया तो खैर मुख्तलिफ सिचुएशन है, तो हमें भी साथ रगड़ा मिल गया। और उनको तवक्को नहीं थी कि जिस तरीके से हमने जवाबी कार्रवाई की, बड़ी प्रिसिशन, मेजर्ड, मैच्योर्ड, टारगेटेड रिस्पांस, जिसमें कोई ईरानी शहरी नहीं मारा गया, सिर्फ दहशतगर्द कैंप पर हमला हुआ और गालिबन दहशतगर्द ही शहीद उसमें मारे गए। तो उस हवाले से मैं समझता हूँ कि ये एक उनकी तरफ से लार्जर रिस्पांस था, और हमारा रिस्पांस भी ठीक था, क्योंकि हमने भी एक ब्रॉडर मैसेज दिया। सिर्फ ईरान नहीं, किसी और मुल्क, अगर हिंदुस्तान या कोई और मुल्क भी कल को करे। और वैसे भी माजी में आपको याद है कि 2019 में पुलवामा के वाकया के बाद जब बालाकोट पर हिंदुस्तान ने हमला किया था, तो हमने इसी किस्म का, इसी प्रोफेशनलिज्म के साथ इसी को सामना किया। तो सर ये बताएं मुझे कि एक तो जाहिर है जब हम बात करते हैं कि ईरान ने वो हैट्रिक की, जब आपने बात की कि ये पाकिस्तान है, एटमी ताकत है, ये कोई सीरिया या इराक नहीं है, उनके साथ कंपैरिजन हमारा बनता है। लेकिन ज़ाहिर उन्होंने पे दर पे 3 अटैक किए, यहाँ से फिर उन्हें एक आगे से जवाबी सरप्राइज़ भी मिल गया पाकिस्तान की तरफ से। सर अब आपको क्या लगता है कि जवाबी कार्रवाई जो पाकिस्तान ने की, उसके बाद अब दोनों ममालिक के वज़राए ख़ारजा के दरमियान रब्ता भी हुआ टेलीफोन, जिसमें कशीदगी को कम करने पर इतफाक़ हुआ है। तो क्या ये समझ सकते हैं हम कि धुंध छट गई है इस वाक़े के बाद, अब ये मसला जो है वो ख़त्म हो जाएगा, या आपको लग रहा है कि आइंदा के लिए कोई नया रास्ता तो नहीं खुलेगा? यानी ये वाक़या यहीं हुआ और ख़त्म हो गया, या दोबारा कोई रास्ता तो नहीं खुलेगा भाई, कल को फिर कोई इस तरह की सूरत हाल हो, किसी को शिकवा हो कोई दहशतगर्दों के कैंप्स के ऊपर और वो आके अटैक कर दे मौजूदगी के हवाले से, ये दोबारा तो आपको होता हुआ नजर नहीं आ रहा था कोई? मैं समझता हूँ कि ईरान ने एक हमाकत और गलती की और हमारी सालमियत की खिलाफ वर्जी की, और 2013 का जो पाकिस्तान ईरान सिक्योरिटी मुआहदा है उसकी खिलाफ वर्जी भी की, UN चार्टर की खिलाफ वर्जी भी की, और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की भी। तो हमने उसका मौसर और फौरी जवाब भी दे दिया, और हिसाब अब बराबर हो गया है। और ईरान को भी समझ आ गई कि ये उनसे गलती हुई, मिसकैलकुलेशन हुई। और अब जो आपने बताया कि कुछ रवाबित बहाल हुए हैं एट द हाईएस्ट लेवल, तो वो इससे अंदिया यही मिलता है कि उधर भी बेटर सेंसेस प्रिवेल्ड, और वो भी उन्होंने देख लिया कि पाकिस्तान को हम उस तरह ट्रीट नहीं कर सकते। और मेरा तो ख्याल था कि उनकी तरफ से कोई अपॉलॉजी आएगी तो शायद अगर माजरत या निदामत होती तो फिर शायद ये मौका ना मिलता कि हम भी उनको हिट बैक करते हैं। लेकिन चूंकि उनका
ایک ڈیفنس منسٹر نے بڑا رعونت والا اور بڑا ریجڈ سٹینس لیا کہ جی سیکیورٹی کا مسئلہ ہے، حالانکہ ہماری سوورنٹی کا مسئلہ ہے. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایسا ایکشن ریپلے ہوگا، مجھے نظر نہیں آ رہا، کیونکہ یہ براڈر میسج سب کو چلا گیا ہے کہ پاکستان از ناٹ ٹو بی ٹرائفلڈ ود اینڈ پاکستان ول ناٹ ٹیک اٹ لائک ڈاؤن. اچھا سر، یہ بتائیں کہ ایران میں جو پاکستان نے کارروائی کی، گرچہ وہ ایک یعنی جوابی کارروائی تھی اس کا، لیکن جو جواز ہے، جو روٹ کاز ہے، وہ تو وہی ہے دہشت گردی، کہ ایران کی سرزمین پاکستان کے اندر دہشت گردی کے لیے استعمال ہونا. اب ایران سے بھی زیادہ قدرے زیادہ جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ استعمال ہوتی ہے قلعدم TTP کی جانب سے پاکستان کے خلاف. تو کیا اب پاکستان کل کو افغانستان کی طرف بھی اس طرح کی کوئی کارروائی کر سکتا ہے یا ایسا ممکن نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ یونائٹڈ نیشنز کی جو رپورٹ آئی تھی سیکیورٹی کاؤنسل کی پچھلے سال، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ کوئی 10,000 فری لانس دہشت گرد ہیں افغانستان کی سرزمین پہ. داعش، القاعدہ، TTP، جیش العدل، اسلامک موومنٹ آف ازبکستان، ایسٹرن ترکستان اسلامک موومنٹ. تو اس قسم کی جو ساری کارروائی ہے وہ اس حوالے سے وہ خاصا ایشوز ہیں. تو وہ ایشوز ایران میں جو طالبان حکومت ان کا پورا کنٹرول بھی نہیں. تو میرا نہیں خیال کہ یہ نوبت آئے گی یا آنی چاہیے، کیونکہ بہتر یہی ہے کہ ہم گفتگو کے ذریعے، ڈائلاگ اور سفارتکاری کے ذریعے یہ مسئلہ حل کریں، کیونکہ افغان طالبان کے اپنے مسائل بھی ہیں. بلکہ میں تو ایڈوکیٹ کروں گا افغانستان کے لیے ایک ریجنل اپروچ، کیونکہ یہ مسائل ان کے نہ صرف پاکستان کے ساتھ ہیں، ایران، چین، ازبکستان، تاجکستان اور براڈلی روس کے خلاف بھی. تو جتنے بھی جو ان کے ہمسائے ہیں ان کو شکایت اور شکوے ہیں کہ افغانستان سے سرزمین استعمال ہوتی ہے جو ان کے طالبان کے بھی جو حکومت ہے اس کی کنٹرول میں نہیں ہے. تو سفارتکاری کا بہتر آپشن ہے بنسبت کہ یہ آپشن اٹیک کرنے کا، کیونکہ ہم نے تو یہ جو بھی حملہ کیا، سفارتکاری کا مسئلہ تو نہیں سر، وہاں ان کی کیپیبلٹی کا مسئلہ بھی ہے نا طالبان رجیم کا، کہ وہ کر بھی سکتے یا نہیں کر سکتے. نہیں، لیکن ایک چیز یاد رکھیں کہ افغان طالبان حکومت جو بنائی ہے انہوں نے، باقی چیزیں ان کی کمزوریاں جو بھی ہوں، ایک چیز ان کو آتی ہے، لڑنا آتا ہے. انہوں نے 20 سال لڑے امریکہ کے خلاف، 10 سال لڑے وہ سوویت یونین کے خلاف. تو بہتر ہے کہ ہم آپشن جو بھی ہو وہ ڈپلومیٹک ہونے چاہیے، پولیٹیکل ہونے چاہیے، نان ملٹری ہونے چاہیے، کیونکہ ہمارا 2600 کلومیٹر کا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ. تو وہ بڑا پورس بارڈر ہے، اور اس سے اگر ادھر کوئی گڑبڑ ہوتی ہے تو ادھر بھی عدم استحکام ہو سکتا ہے پاکستان کے اندر، کیونکہ 3 ملین افغان ریفیوجیز بھی پاکستان میں بھی مقیم ہیں. اچھا سر، یہ پچھلے 5 سال کے اندر یہ 2 واقعات پاکستان کے حوالے سے ہو چکے ہیں. پہلے بھارت نے بھی یہ کوشش کی تھی 2019 میں، پھر ابھی ایران نے یہ حرکت کی، پاکستان کی اسپیس کی، پاکستان کی داخلی خود مختاری اور سلامتی کی جو ہے انہوں نے وائلیشن کی ہے. یہ چیزیں آپ کہیں نیو نارمل تو نہیں بنتی جائیں گی آگے جا کے کہ بھائی جب جی چاہا پڑوسی ملک کے اندر جا کے اسٹرائک کر دی، بھائی وہاں دہشت گرد بیٹھے ہوئے تھے ہمارے ملک کے خلاف؟ دیکھیں یہ ناٹ ایٹ آل، یہ بلکہ تیسرا واقعہ ہے پچھلے 12 سالوں میں. 2011 میں آپ کو یاد ہے نومبر میں سلالہ کا واقعہ ہوا تھا جس میں 28 پاکستانی فوجی شہید ہوئے تھے. اور ہم نے کیا کیا تھا؟ اس میں امریکہ تھا اور نیٹو کی فوج تھی. ہم نے گراؤنڈ لائنز آف کمیونیکیشن بند کر دی ہے، اور ہم نے کہا کہ ہم امریکہ سے معاوضہ نہیں چاہتے، ہم معافی چاہتے ہیں. unless they apologize. اس کو میں پارلیمنٹری کمیٹی آن نیشنل سیکیورٹی تھی، اس میں بھی تھا، اس میں ہم نے بڑا کلیئرلی موقف اختیار کیا. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اٹس ویری کلیئر کہ چاہے امریکہ ہو، چاہے ہندوستان ہو، چاہے ایران ہو، پاکستان یہ برداشت نہیں کرے گا. اور نیو نارمل کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ ہندوستان کو بھی تجربہ ہو چکا ہے. انہوں نے کوشش کی، پنگا لیا، ہم نے پسپائی کی. ایران نے کوشش کی، پنگا لیا، پسپائی ہوئی. امریکہ نے چاہے جان بوجھ کے یا غلطی کی، ہم نے اس پر بھی سٹینڈ لیا اور امریکہ سے معافی منوائی. تو پاکستان جو ہے اپنی سالمیت کا دفاع کرنا چاہتا ہے، اور ماشاءاللہ ہماری جاندار مسلح افواج ہے، پروفیشنل فائٹنگ فورس ہے، اچھی اس وقت ملٹری پروفیشنلزم، قیادت بھی بڑی اسٹرانگ ہے اس وقت جنرل عاصم منیر کے لیڈرشپ میں. تو there is no doubt that we will strongly react and hit back. سر یہ ٹائم بڑا امپورٹنٹ ہے، یہ جب یہ سب کچھ ہوا پاکستان کے تناظر میں، تو یہ بڑا امپورٹنٹ ٹائم ہے کہ جب ہم انتخابات کی طرف جا رہے ہیں. 19 دن رہ گئے انتخابات کے اندر. یہ جو مخصوص سیکیورٹی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے سر پاکستان کو لے کر، کہیں یہ انتخابات کے 8 فروری کو انعقاد پر اثر انداز تو نہیں ہوگی؟
वेल कोई ना कोई लोग कहते थे कैजुअल को बड़ा वाकया होगा, लोग बातें तो करते थे तो कैजुअलिटीज होगी। शुक्र है कैजुअलिटी बलोच दहशतगर्दी का जो कैंप्स है ईरान में वही हुए, BLF के और BILA के, और शुक्र है वो इलेक्शन कैजुअलिटी नहीं हुए। इलेक्शंस इंशाल्लाह विल बी ऑन ट्रैक ऑन 8 फरवरी। शाह साहब, ये जो फिर प्रॉक्सीज हैं पाकिस्तान के नेबरहुड से ऑपरेट कर रही है, पहले भी ईरान से पाकिस्तान के अंदर जो है प्रॉक्सीज ऑपरेट कर रही थी। कुलभूषण जाधव भी ईरान के रास्ते ही पाकिस्तान में दाखिल होते हुए पकड़ा गया था, बाकी भी तालिबान के कई सरबराह वहाँ से आते हुए जो है मारे गए थे। ये बताएं मुझे कि अफगानिस्तान के अंदर से भी ये प्रॉक्सीज पाकिस्तान के खिलाफ ऑपरेट कर रही हैं, भारत इनको जो है स्पॉन्सर करता है, फंडिंग करता है। एक तो हमने चले ये बेशक एक बदले के तौर पर ही हमने किया ईरान के अंदर, लेकिन फ्यूचर के लिए हमें सब फिर क्या हमें दोबारा भी ऐसी कार्रवाई पाकिस्तान को करनी चाहिए, या पाकिस्तान कर सकता है, या ये सिर्फ एक टिट फॉर टैट था और आगे दोबारा ये नहीं होगा? हमने कुछ तो करना है ज़रा इन प्रॉक्सीज को हमने ख़त्म करने के लिए। देखिए ये बड़ा अहम सवाल किया आपने, क्योंकि ये चाहे प्रॉक्सीज हों या दहशतगर्द हों या ग्रुपिंग्स जो चल रही हैं मुख्तलिफ ममालिक में, जो बाकी हमसाया को वो डिस्टेबलाइज करते हैं, इसको हमें जड़ से उखाड़ना पड़ेगा। और इसमें हमें एक संजीदा और सस्टेन डायलॉग की जरूरत है। बहुत शुक्रिया मुशाहिद हुसैन सईद। आगे प्रोग्राम में इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।